अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप ऑल आर गुड। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं इस्लामिक स्टडी से रिलेटेड। वो स्टूडेंट जो जामिया मिल्लिया इस्लामिया में बी ऑनर्स इस्लामिक स्टडीज़ करना चाहते हैं। सो क्यों वो इस्लामिक स्टडीज़ करना चाहते हैं और इस्लामिक स्टडीज़ ये इसमें क्या पढ़ाया जाता है और फिर इसका इन फ्यूचर फ़ायदा क्या है, राइट। सो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मिलते हैं और इनके माइंड में कहीं ना कहीं ये चल रहा होता है कि हम जामिया मिल्लिया इस्लामिया में बी ऑनर्स इस्लामिक स्टडीज़ लेंगे और फिर वहाँ पे इस्लाम से रिलेटेड पढ़ेंगे, इस्लाम से रिलेटेड पढ़ेंगे, कुरान और हदीस को जानेंगे, मसले मसाइल समझेंगे। तो ये सारी चीज़ें और फिर इस्लाम को फैलाएंगे, ये सारी चीज़ें उनके माइंड में कहीं ना कहीं चलती हैं। तो इसी से रिलेटेड हम बात करेंगे कि आखिर इस्लामिक स्टडीज़ में पढ़ाया क्या जाता है और फिर इन फ्यूचर इसका फ़ायदा क्या है, राइट। सो कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया में जो इस्लामिक स्टडीज़ डिपार्टमेंट है, मैं आपको बताऊं, थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड जान लें कि जो इस्लामिक स्टडी डिपार्टमेंट है ये तो 1988 में बना, बट इससे पहले भी इस्लाम से रिलेटेड पढ़ाया जाता था। इससे पहले फिर एक डिपार्टमेंट बना था 1976 में, वो इस्लामिक स्टडीज़ एंड अरब एंड ईरानियन स्टडीज़ से रिलेटेड कुछ इस तरीके से कोर्स था। फिर उससे पहले भी जब जामिया कायम हुई 1920 में, तो उस टाइम भी जो है इस्लामियात पढ़ाई जाती थी, राइट। बट 1988 में ये बाकायदा डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ कायम हुआ जामिया मिल्लिया इस्लामिया में, ठीक। उसके बाद अच्छा मैं आपको बताऊं बी ऑनर्स इस्लामिक स्टडीज़ के बारे में, किसमें क्या पढ़ाया जाता है। ये जामिया में 4 साल का कोर्स है, पहले 3 साल का था बट अब 4 साल का इसको कर दिया गया है। ये 8 सेमेस्टर होते हैं, तो 4 साल का ये कोर्स है, राइट। और फिर ये कि इसके अंदर क्या पढ़ाया जाता है, ये क्वेश्चन है कि क्या पढ़ाया जाता है। क्या इस्लाम से रिलेटेड पढ़ाया जाता है, कुरान हदीस को, मसले मसाइल को, या फिर कोई दूसरी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। हाँ, मैं आपको बताऊं कि देखिए इसके अंदर ईयर वाइज मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट ईयर में जो है आपको पढ़ाया जाएगा, फर्स्ट ईयर में वो पढ़ाया जाएगा बायोग्राफी ऑफ द प्रोफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी पढ़ाई जाएगी, राइट। उसके बाद पाइस कैलिफ खुलफाए राशिदीन जो है उनकी सबान हयात को, उनके बाद फर्स्ट ईयर में ही सेकेंड सेमेस्टर में उमैया खिलाफत को पढ़ाया जाता है, जो भी हुक्मरान हुए उमैया पीरियड में उन हुक्मरान के बारे में पढ़ाया जाएगा। मीन्स ये कि उसमें ये पढ़ाया जाता है कि एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह हो गया, एजुकेशन सिस्टम मुसलमानों का उस दौर में, और फिर मीन्स ये कि पॉलिटिकल कंडीशन, सोशल कंडीशन, एजुकेशन, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर पढ़ाई जाती हैं मुसलमानों की, राइट, हुक्मरान के बारे में, इस्टेब्लिशमेंट उनका, और फिर उसके बाद डिक्लाइन, वो सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। उसके बाद फिर उमैया पीरियड पढ़ाया जाएगा, फिर अब्बासी पीरियड को पढ़ाया जाएगा, उसमें कौन कौन हुक्मरान हुए फेमस, फिर क्या क्या काम हुआ, उसमें क्या क्या चीज़ें हुई, वो सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। फिर आप सेकेंड ईयर में आएंगे तो फिर उसमें पढ़ाया जाएगा आपको इस्लामिक साइंस, कुरान और हदीस, फिक, इस रिलेटेड पढ़ाया जाएगा। बट उसमें ये नहीं पढ़ाया जाता है कि मसले मसाइल या फिर कुरानी आयत का ट्रांसलेशन, या फिर हदीसों का ट्रांसलेशन, या फिर हदीसों से मसले मसाइल निकालना, वो सारी चीज़ें नहीं पढ़ाई जाएगी यहाँ पे। यहाँ आपको सिर्फ ये पढ़ाया जाएगा कि सपोज़ कीजिए इस्लामिक साइंस में हदीस है, तो हदीस में बुखारी शरीफ है, सियासत्ता जो है, मुस्लिम शरीफ है, तो उसका बैकग्राउंड बताया जाएगा। बुखारी शरीफ है तो फिर इसके ऑथर कौन है, ठीक, बुखारी शरीफ कब लिखी गई, और ये सारी कितनी हदीसें उसके अंदर, और ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। इमाम बुखारी की सबान हयात हो गई, बायोग्राफी ऑफ इमाम बुखारी। उसके बाद इमाम मुस्लिम होगा, उनकी बायोग्राफी पढ़ाई जाएगी, मुस्लिम शरीफ से रिलेटेड कुछ बताया जाएगा। बट वो हदीसें आपको नहीं पढ़ाई जाएंगी कि हदीसें हों उसके अंदर
اور پھر اس میں مسئلے مسائل مستنبط کریں، اور پھر یہ کہ اس میں ٹرانسلیشن وغیرہ کریں، وہ ساری چیزیں نہیں، بلکہ اس کے اندر یہ پڑھایا جائے گا بس آپ کو سوانح حیات ہو گئی آتھر کی، اور پھر جو بک ہے اس سے ریلیٹڈ آپ کو بتا دیا جائے گا، بس یہ چیز ہے۔ ایسے ہی فقہ کی کچھ فقہ سے ریلیٹڈ پڑھایا جائے گا آپ کو، تو فقہ ہو گئے ان کے بارے میں بتا دیا جائے گا۔ سپوز کیجئے امام ابو حنیفہ ہیں تو ان کی بک سے ریلیٹڈ بتا دیا جائے گا، اور پھر امام بخاری کی سوانح حیات پڑھا دی جائے گی، یہ ساری چیزیں رائٹ۔ اس کے بعد پھر آپ ایسے ہی تصوف ہو گیا، تصوف سے ریلیٹڈ پڑھایا جائے گا، صوفیہ اکرام کی بایوگرافی آپ کو پڑھائی جائے گی، ٹھیک۔ سو یہ چیز ہے۔ پھر اس کے بعد آپ 3rd ایئر میں پہنچیں گے، بلکہ 2nd ایئر میں ہی شاید، 4th سیمسٹر میں مغل پیریڈ پڑھا جائے گا، اسلام ان انڈیا، اسلام انڈیا میں کیسے آیا، وہ ساری ہسٹری پڑھائی جائے گی۔ پھر مغل پیریڈ ہو گیا، حکمراں ہو گئے جو مغل پیریڈ میں بادشاہ ہیں، ان کی ہسٹری بایوگرافی پڑھائی جائے گی، اس وقت کیا کنڈیشن تھی، ایجوکیشن سسٹم کیا تھا، ایڈمنسٹریشن اور ڈکلائن فیز، اس کے بعد پھر اسٹیبلشمنٹ، اور جو فیمس بیٹلز ہیں ان سے ریلیٹڈ پڑھایا جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں پڑھائی جائیں گی۔ اس میں وہ سب نہیں ہوگا کہ آپ قرآن اور حدیث کو پڑھیں، اس کا ٹرانسلیشن کریں، مسئلے مسائل سمجھیں، یہ صحیح ہے وہ غلط، وہ ساری چیزیں نہیں، بلکہ بس ایک ہسٹری پڑھائی جاتی ہے۔ اب ہسٹری وہ 2 طرح کی ہوگی، سمجھو آپ کہ آپ اسلامک سائنس سے جو ہے حدیث وغیرہ کی کچھ بکس ہیں ان کو بتا دی جائے گا، یہ ساری حدیثیں ہیں، سیاستہ ہیں، سیاستہ میں سپوز کیجئے امام مسلم، امام بخاری، ابو داود، یہ بک ہے، یہ بک کب لکھی گئی، کس نے لکھی، کتنی حدیثیں ہیں اس کے اندر، اور پھر اس کے جو مصنف ہیں تو ان کے بارے میں یہ اتنا آپ کو بتایا جائے گا۔ پھر دہلی سلطنت ہے، حکمراں کے بارے میں بتایا جائے گا، مسلم، اسی طریقے سے مسلم ان اسپین، مسلمس رولرس ان انڈیا، تو یہ ساری ڈائنیسٹیز وغیرہ آپ کو پڑھائی جائیں گی۔ تو یہ ساری چیزیں اسلامک اسٹڈیز کے اندر پڑھائی جاتی ہیں، رائٹ۔ تو اگر آپ اسلامک اسٹڈیز میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ یہ سوچ لیں کہ آپ کو یہاں قرآن حدیث نہیں پڑھایا جائے گا، ٹھیک۔ اگر وہ آپ کو پڑھنا چاہتے ہیں آپ، تو وہ آپ مدرسے آپ کو جانا پڑے گا، وہ ساری چیزیں آپ کو مدرسے میں پڑھنا پڑیں گی، رائٹ۔ اور باقی اسلامک اسٹڈیز میں یہاں جو میں نے آپ کو بتایا یہ سب پڑھایا جاتا ہے اسلامک اسٹڈیز کے اندر۔ اب اس کا اسکوپ کیا ہے اسلامک اسٹڈیز کا، اگر ہم کر بھی لیں اس کو تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے ان فیوچر؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ جب اس کا اسکوپ کیا ہے یہ کہ آپ چاہیں تو بی اے کے بعد بی ایڈ وغیرہ کر سکتے ہیں، ٹیچنگ لائن میں جا سکتے ہیں، ٹھیک۔ باقی مجھے اس کا اور کوئی اسکوپ نظر نہیں آتا ہے۔ پیسہ اگر کمانا ہے تو پھر اسلامک اسٹڈیز کے لیے آپ کو پھر ماسٹر اور پی ایچ ڈی کرنا پڑے گی، اور پی ایچ ڈی کے بعد پھر آپ کہیں پر بھی ایز اے ٹیچر رہیں گے، تب آپ کو ایک اچھا اماؤنٹ ملے گا۔ باقی بی اے کے بعد آپ کہیں پر بھی اچھے سیلری آپ مجھے نہیں لگتا کہیں پا لیں گے۔ اس کے لیے آپ کو اگر پیسہ کمانا ہے تو پھر آپ کو اسلامک اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ کوئی ایک لینگویج کرنی پڑے گی۔ سپوز کیجیے آپ نے اسلامک اسٹڈیز میں لیا تو آپ اس کے ساتھ کوئی ایک لینگویج رکھ لیں، 4 سال کا ہے، 4 سال میں کوئی پارٹ ٹائم کورس کریں گے لینگویج کا، تو پھر آپ اس میں 4 سال میں آپ کو لینگویج آ جائے گی اور پھر اچھا پیسہ اس میں کما سکتے ہیں۔ باقی اسلامک اسٹڈیز میں اگر آپ رہنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ماسٹر اور پی ایچ ڈی ریسرچ وغیرہ کرنا پڑے گی، اس کے بعد پی ایچ ڈی کے بعد آپ پھر ایز اے ٹیچر کہیں رہ سکتے ہیں، ٹھیک۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں اسلامک سے ریلیٹڈ، جتنا مجھے معلوم تھا وہ آپ کو میں نے بتایا۔ اب آپ ایڈمیشن لیں تو پھر بہت سوچ سمجھ کے ایڈمیشن لیں۔ ہاں یہ ہے کہ اسلامک اسٹڈیز میں ایڈمیشن بہت ایزیلی ہو جاتا ہے، اس کا ایگزام جو ہے بہت آسان ہوتا ہے، تو آپ آسانی سے اس میں انرول ہو سکتے ہیں۔
इस्लामिक स्टडीज़ में आप एनरोल हो जाएं और फिर इसके साथ साथ आपका जो मेन टारगेट है आप उस पर फोकस कर सकते हैं इस्लामिक स्टडीज़ में रहकर। ये चीज़ है, कोई लैंग्वेज चाहें तो आप कर सकते हैं, या फिर आप 1 साल तक जामिया में इस्लामिक स्टडीज़ में रहें। यहाँ रह के आप तैयारी भी कर सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, और नेक्स्ट ईयर किसी और कोर्स में जो आप इंटरेस्टेड हो इसमें, उसमें एनरोल हो सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई, क्लियर। सो अब अगर आप इस्लामिक स्टडीज़ में आएँ तो ये सब कुछ सोच के आएँ आप इस्लामिक स्टडीज़ में, राइट। अदरवाइज़ आप इसको चूज़ ना करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइज। और जो भी स्टूडेंट्स हैं इस्लामिक स्टडीज़ में, आपके फ्रेंड्स वगैरह आना चाहते हैं या फिर ये कोर्स करना चाहते हैं और उन्हें कुछ नॉलेज नहीं है इससे रिलेटेड, तो आप उनको ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जान लें कि इस्लामिक स्टडीज़ में आखिर पढ़ाया क्या जाता है और फिर क्यों इस्लामिक स्टडीज़ में हम एडमिशन लें और फिर इसका फ़ायदा क्या है। तो वीडियो फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिए, राइट, कमेंट कीजिए। और भी चीज़ें अगर आप डिस्कस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।